बोलिए श्री आशुतोष महाराज की जय, सच्चे दरबार की जय। भगवत प्रेमियों, सभी के हृदय में बसे हुए शुद्ध परमात्मा को शुद्ध हृदय से नमस्कार नमस्कार नमस्कार। सभी के हृदय में बसे हुए शुद्ध परमात्मा को शुद्ध हृदय से नमस्कार नमस्कार नमस्कार। गलती है कारण कि हमारे पास जो कुछ है उस पर उसी का हक लगता है। हमारे पास जो शक्ति है वह शक्ति समष्टि की है। समष्टि से अलग कोई शक्ति हमारे पास है क्या? विद्या बुद्धि योग्यता अवस्था आदि जो कुछ भी हमें प्राप्त है वह हमें समष्टि से मिली है। समष्टि की चीज समष्टि की सेवा में लगा दी तो क्या एहसान किया? उसी की चीज उसी की सेवा में लगा देना ईमानदारी है। उस चीज के साथ अपना संबंध जोड़ लेंगे तो मैंपन आएगा। मैंपन आने से मेरापन भी आएगा और मेरे लिए भी आएगा। न तो यह मैं हूँ और ना यह मेरा है। जो यह होता है वह मैं नहीं होता और जो होता है वह यह नहीं होता। शरीर यह है, मन है, बुद्धि है, यह प्राण यह है, में पन भी यह है। अतः ये सब हमारा स्वरूप कैसे हुए? शरीर संसार के साथ माना हुआ मैं मेरेपन का संबंध ही जन्म मरण का कारण है। अतः इस संबंध को जल्दी से जल्दी मिटा देना चाहिए। नारायण नारायण। संसार में रहने की विद्या। अगर हमें संसार में रहना आ गया तो हमारी मुक्ति हो जाए। संसार में रहना एक विद्या है। उस विद्या को हम ठीक समझ लें और काम में लाएं तो बेड़ा पार है। किसी भी काम में लगो उस काम को करने की विद्या आनी चाहिए। जैसे कोई रसोई बनाता है पर उसे रसोई बनानी नहीं आती तो रसोई नहीं बनती। अगर उसे रसोई बनानी आती है पर वह रसोई बनाता ही नहीं तो रसोई नहीं बनती। इसलिए किसी भी कार्य में ज्ञान और कर्म दोनों की आवश्यकता है। संसार में रहने की विद्या क्या है इसको समझना है। जैसे एक मनुष्य है और उसके माता पिता स्त्री पुत्र भाई भौजाई आदि हैं तो वह उनके साथ केवल उनके हित के लिए ही व्यवहार करे, केवल उनकी सेवा करें, उनको सुख पहुंचाएं और अपने सुख की किंचिन मात्र भी इच्छा ना करें। अगर यह अपने सुख की इच्छा करता है तो उसको संसार में रहना आया नहीं। आप अपने कुटुंब में रहते हैं तो कुटुंब की सेवा करते हैं पर जब बाहर चले जाते हैं तब वहाँ सेवा नहीं करते, प्रत्युत सेवा लेते हैं। कोई हमें मार्ग बता दे, हमारी सहायता कर दे, हमारे को रहने की जगह दे दे, हमें जल पिला दे, हमारे को ऐसा कुछ दे दे जिससे हम अपनी यात्रा ठीक तरह से कर सकें। इस प्रकार सेवा चाहते रहने से हमारा कल्याण नहीं होता। हम किसी से कुछ भी चाहते हैं तो हम पराधीन हो जाते हैं। यह पक्का सिद्धांत है। परंतु जहाँ हम किसी से कुछ भी नहीं चाहते वहाँ हम बिल्कुल पराधीन नहीं होते, परंतु स्वाधीन होते हैं। संसार से कुछ भी चाहना अपने आप को
पराधीन बनाना है। अतः अपनी चाहना तो रखें नहीं और दूसरों की नियुक्त चाहना अपनी शक्ति के अनुसार पूरी कर दें तो हम स्वाधीन हो जाएंगे। अब प्रश्न होता है कि जब हम दूसरों से कुछ भी नहीं चाहते फिर उनकी चाहना पूरी क्यों करें? इसका उत्तर ये है कि उनकी चाहना पूरी करने से अपनी चाहना के त्याग की सामर्थ्य आ जाएगी। अगर हम अपनी चाहना पूरी करने में ही लगे रहेंगे तो अपनी चाहना के त्याग की सामर्थ्य नष्ट हो जाएगी और हम सर्वथा पराधीन हो जाएंगे, पतित हो जाएंगे। अगर हम उनकी सेवा करते रहेंगे तो हम स्वतंत्र हो जाएंगे, संसार में रहकर संसार से ऊंचे उठ जाएंगे। इसी को मुक्ति कहते हैं, भगवान कहते हैं। अभी देखो अपने सत्संग में कब से आ रहे हैं, कितने दिनों से सत्संग यहाँ चल रहा है गार्डन में। कभी भी आपके अंदर ये भाव आता है संतों के चरण हमारे घर में पड़ने चाहिए? घर के अंदर कोई क्यों नहीं लेके जाना चाहता सत्संग को? काम कौन करेगा, सेवा कौन करेगा? क्या बाजार से सामान मंगाया और यहीं बांट दिया। समझ गए? भगवान को सारी चीज पता है कि तुम्हारे अंदर में क्या चल रहा है, तुम क्या चाहते हो। तो इसलिए हम घर में सत्संग क्यों रखवाते हैं? क्योंकि संतों के चरण हमारे घर में आए और उनकी जब चरण धूली घर में आती है वो हृदय में क्या लेके आते हैं कि हम सत्संग में जा रहे हैं, हम सुंदर कांड में जा रहे हैं। वो भाव उस घर के अंदर आते हैं और वो दे के जाते हैं इस भावना को। तो इसीलिए उस चार दीवारी में आनंद और शांति रहता है और वहाँ क्या होता है, भगवान की भक्ति में मन लगता है। किसमें? किसमें? भगवान में मन। जहाँ संतों का आगमन होता है। क्या कहने से भगवान की भक्ति नहीं होती, उसके लिए सेवा सिमरन साधना तीनों करने पड़ते हैं। क्या ये बात मेरी समझ में आ गई? जिसका भी मन होया बाजार से सामान मंगवा दिया और यहाँ बांट दिया। आपका सामान तो बट गया पर आपका हृदय तो खाली रह गया। क्या रह गया कि नहीं रह गया? कभी भी सत्संग में ये चीजें नहीं आती, भगवान की भक्ति में ये नहीं आती कि आप 10 चीज बनाओ, भले ही एक ही प्रसाद बनाओ, आपसे जितना होता है उतना। उसमें ये भी नहीं होता कि ऐसे वाला बनाना है वैसे। प्रसाद तो प्रसाद होता है, आप इतना सा भी दोगे तब भी प्रसाद है, इतना दोगे तब भी प्रसाद है। भावना होनी चाहिए। क्या प्रसाद के लिए कभी भी सत्संग घर में मत करवाना, संतों की आगमन के लिए करवाना कि संतों के चरण मेरे घर में आए। ये जो सारी हम सुनते हैं ये अंदर की बातें हैं, हमारे हृदय की बातें हैं कि जो परमात्मा से जुड़ने के जीवन जीने की कला, जीवन जीने का आया है ना इसमें कि जीवन कैसे जिया जाए। ये गीता में भी बहुत सारा कुछ लिखा हुआ है। फिर उनकी चाहना पूरी क्यों करे? इसका उत्तर ये है कि उनकी चाहना पूरी करने से अपनी चाहना के त्याग की सामर्थ्य आ जाएगी। अगर हम अपनी चाहना पूरी करने में लगे रहेंगे तो अपनी चाहना के त्याग की सामर्थ्य नष्ट हो जाएगी और हम सर्वथा पराधीन हो जाएंगे, यानी दूसरे के अधीन हो जाएंगे। अब भी आप चार काम अपने खुद करते हो तो वो स्वतंत्रता के हैं। आप किसी से चार काम करवाते तो आप उसमें बंधन में हो और वो आपके मन मुताबिक नहीं होते हैं, उनके हिसाब से होंगे। क्या जानते हो ना ये सब बातें? तो अब आप कितना अपने आप को बाहर निकाल पाते हो कि मैं किसी से कोई सेवा ना लूं। सेवा लेने की मनाही नहीं है पर अपने अंदर में पराधीनता न लाए कि दूसरे के आश्रित होके जीवन जिए। आसरा क्या है? आसरा ये है कि आपने अपने आप को किसी काबिल भी नहीं बना रखा। क्या? और ये आपके अंदर पावर जब ही आएगी जब आप अपने आप को परमात्मा से जोड़ेंगे। तो इसलिए संत समागम हरि कथा दुर्लभ दोनों जान।
संतों का आगमन, संतों की कथा ये बहुत कठिनता से मिलती है, और जिसको मिल जाए और वो उसका क्या उस कथा का, उन संतों का शरणागति लेके और उसमें मन को लगाए तो उसका चित्त धारण कर लेता है। चित्त की शुद्धि ही सब कुछ है। चित्त शुद्ध होने से अंतःकरण में अपने आप भगवान की ही याद रहती है, और कोई याद आता ही नहीं। संसार तो रहेगा पर आपके अंदर पवित्रता, शांति, आनंद ये रहेंगे। क्यों? क्योंकि आपका अंतःकरण शुद्ध है, और वो शुद्धि संतों के साथ मिलने से ही होती है, हरि कथा सुनने से ही होती है। गीता के 5वें अध्याय का 19वां श्लोक, अर्थात जिनका मन सम या अवस्था में स्थित हो गया, उन पुरुषों ने जीवित अवस्था में ही संसार को जीत लिया है। साम्य अवस्था क्या है? जो भी अनुकूल परिस्थिति मिले उसमें सुख दुख हर्ष शोक न हो। संसार की मात्र परिस्थिति हमें कभी डिगा ना सके तो हमने विजय प्राप्त कर ली। यदि संसार की अनुकूलता और प्रतिकूलता हमारे पर असर कर दिया तो हम हार गए। अनुकूलता प्रतिकूलता हमारे पर असर कब नहीं करेगी? जब हम संसार में अपने लिए नहीं रहेंगे, प्रत्युत संसार के लिए ही संसार में रहेंगे। यह अर्थ समझ में आ गया कि हम संसार में संसार के ही लिए रहेंगे? नहीं आया कि आया? आया दीदी, अपने सुख के लिए नहीं रहेंगे, सुख पहुंचाएंगे संसार को। संसार में रहने का अर्थ होता है, संसार जैसे प्रकृति से आप सारी चीज शिक्षा ले सकते हो। प्रकृति मौन में रहती है और देने का काम करती है। सब लोग प्रकृति को समझते हो? आपको हवा का कोई पैसा देना पड़ता है, और हवा के बिना जीवन नहीं है। और सूर्य निकल जाता है, रोशनी हो जाती है, ये लाइट बिल आपको देना पड़ता है। और इसकी रोशनी से आपकी हड्डियां मजबूत होती है। कितनी सारी कीड़े मकोड़े नहीं होते घर में सूरज से, ये आपको फ्री का मिल रहा है। हवा फ्री की मिल रही है। तो पेड़ पौधे कितने आपकी जो ऑक्सीजन अंदर की आपकी गंदगी ले जाते हैं और शुद्ध हवा आपको दे जाते हैं पेड़ पौधे। प्रकृति की बातें चल रही हैं ये सारी। तो प्रकृति क्या आपको देती है, लेती आपसे कुछ भी नहीं है। भगवान ने हमेशा एक ही बात कही है कि तू मेरा हो जा और मेरे लिए जीवन जी। तो उसका अर्थ होता है कि मन से सबकी सेवा सिमरन साधना, मन से सबसे प्रेम कर। प्रेम की होती नहीं प्रभु पायो, प्रेम के बिना प्रभु नहीं मिलते। अभी हमारे अंदर किसी के प्रति भी जरा द्वेष आ जाए तो कितनी सारी बातें इकट्ठी हो जाएंगी, क्रोध की, द्वेष की, क्या पता हम क्या क्या उठा के ले आएंगे जो कि हमारे लिए बिल्कुल सही नहीं है। लेकिन उसका आपने अपने आप को जीता ही नहीं है अभी तक। जब तक आप अपने आप को जीत नहीं लेते, अपने आप को समझ नहीं लेते, मन के ऊपर विजय प्राप्त नहीं कर लेते, तब तक ये सब कहानी चलती रहेगी। मन की शांति और विजय प्राप्ति का अर्थ है कि आपको सबसे प्रेम होना चाहिए, और इस संसार में किसी से भी एक भी इच्छा नहीं रहनी चाहिए। इच्छा दुखों का घर है और त्याग में आनंद और शांति है। संसार में रहेंगे इस प्रकार रहने से हम संसार से ऊंचे उठ जाएंगे। हमारे माता पिता हैं तो हम माता पिता की सेवा करें और उनसे कोई चाहना ना रखे। उनसे चाहना क्यों नहीं रखे? उनका दिया हुआ ही शरीर है, सामर्थ्य है। हमें जो कुछ मिला है उन लोगों के से ही मिला है। अतः उनसे मिले हुए शरीर, सामर्थ्य, समझ, सामग्री आदि के द्वारा उनकी सेवा करनी है। एक कल मैंने YouTube पे पढ़ा एक कि जब हम बचपन में हमें माता पिता की जरूरत होती है। क्या सही है ये सब बातें?
بولے جب وہ برد ہو جاتے ہیں تو ان کو ہماری ضرورت ہوتی ہے، اور اس سمے کیا ہوتا ہے، کیا اس طریقے سے، اس ممتا سے، اس پیار سے وہ کام کرتے ہیں بچے کسی کے بھی؟ تو یہ پرکرتی جو ماں باپ کی آگیا کا پالن کرتے ہیں، ان کا دھیان رکھتے ہیں، ان کے جیون میں کبھی دکھ آتا ہی نہیں ہے۔ کیا ان کے جیون میں دکھ نہیں آتا کبھی بھی؟ اور جو ماں باپ کو اوہیلنا کرتے ہیں، ستاتے ہیں، وہ جیتے جی اسی وقت بھی وہ سکھی نہیں ہے، پر ان کو گیان نہیں ہے، سمجھ نہیں ہے۔ آپ مون میں رہو گے، تھوڑا بھی پیار کر دو گے، تب بھی آپ کے سارے کرم کٹ جائیں گے، پر آپ ان سے دویش رکھو گے، دوری رکھو گے، میٹھا نہیں بولو گے، تو آپ کے کرم بنیں گے۔ ان کی ہی سیوا کرنی ہے، ان سے ملی ہوئی وستو ان کو ہی دے دینی ہے، دینے کے لیے ہی ہمیں رہنا ہے، لینے کے لیے نہیں۔ ان کے لیے ہی رہنا ہے، اپنے لیے نہیں۔ اگر ہم اپنے لیے نہیں رہیں گے تو وہ ہمارے ساتھ اچھا ویوہار کریں اتوا برا ویوہار کریں، اس کا ہمارے پر اثر نہیں پڑے گا۔ ان کی سیوا کیسے ہو جائے، ان کو سکھ کیسے پہنچے، ان کو آرام کیسے پہنچے، ان کا بھلا کیسے ہو، ان کا ادھار کیسے ہو، ان کا کلیان کیسے ہو، کیول یہی بھاؤ رکھنا ہے۔ کون سا بھاؤ رکھنا ہے؟ ان کا بھلا کیسے ہو جائے، ان کا کلیان کیسے ہو، یہی بھاؤ رکھنا ہے۔ کس کو رکھنا ہے یہ؟ بچوں کو۔ اور ہم ابھی بھی بچے بڑے بڑے ہو گئے، ان کے بچے بھی ہو گئے، تب بھی پاگل کی طرح ہم ان کا کام کرتے ہیں۔ کیا یہ بات سچ ہے؟ ہیں؟ اور ان کو کہتے ہی نہیں کہ تم یہ کام کرو، ان کو مہمان بنا کے رکھتے ہیں، جن کی شادی ہو گئی تو، اور جو کنوارے ہیں تو، پر ان کو کام کرنا نہیں سکھاتے۔ کیوں؟ کہ کہے گا کون، سنے گا کون، وہ تو کرنے والا ہی نہیں ہے، ایسی من میں تو ان کے اندر سنسکار ہم ڈالتے نہیں ہیں، تو وہ سنسکاری ستسنگ وہ سنیں گے نہیں، ماتا پتا سنسکار ڈالیں گے نہیں، تو بچے میں سنسکار آئیں گے کہاں سے؟ کیونکہ ہم تو آگے سے آگے کھڑے رہتے ہیں سیوا کرنے کے لیے۔ وہ موہ جو ہے کسی کو آگے آنے نہیں دیتا، یا پھر یہ ارے کیا ہے 4 دن کے لیے، یہ بھی چلی جائے گی، یہ بھی چلا، یہ بہو سے کہوں گی تو ایسے، سب ڈر ڈر کے جیون جیتے ہیں، یا موہ سے یا ڈر سے، اپنا جیون تو جیتے ہی نہیں۔ کیا ہمارا اپنا ایک جیون ہے سوتنتر، اور وہ جب ہی ہے جب ہم کسی سے اچھا نہ رکھیں۔ جب تک اچھا ہے تب تک آپ اپنا جیون نہیں جی رہے، بندھن میں بندھے ہوئے ہو۔ کون کون بندھا ہوا ہے اور کون کون چھوٹا ہوا ہے بندھنوں میں؟ چلو ایک تو چھوٹا، تم بھی چھوٹ گئے، باقی سب بندھے ہوئے ہیں۔ اچھا ایک بات سنو، ستسنگ میں جیسے آپ نے بتایا ہم نہیں بندھے ہوئے ہیں، کل ایک، چلو انیتا کا شریر شانت ہوا، کم عمر کی تھی، ہمیں بھی وہ موبائل میں دیکھ کے وہ لگا، ابھی ایسے ہی سارے جنوں نے اوم شانتی، آپ کس کو ڈال رہے ہو؟ یہ انیتا کے پاس پہنچ رہی ہے، ان کے گھر میں پہنچ رہی ہے، کس کے فون پہ ڈالنی چاہیے؟ انیتا کے فون پہ۔ کس کے فون پہ ڈالنی چاہیے؟ انیتا کے فون پہ۔ سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور ستسنگیوں کو بتانا چاہیے بھئی ایسے ایسے ہوا ہے، کیونکہ ہم اس کو جانتے تھے، وہ ہمارے ستسنگ میں آتی تھی۔ اور کوئی کسی کو کچھ نہیں لینا دینا، خالی فون میں ڈال دو بس۔ وہ آپ کی وہ اوم شانتی وہاں تک پہنچ گئی؟ پہنچی؟ پہنچانی کہاں تھی؟ تو یہ ساری چیزیں بہت گیان کی سمجھنے کی ہوتی ہے، یہ میسج ہمیں کس کو دینا ہے۔ اور ستسنگ میں جب ستسنگ میں آئے تو اس کو بتاؤ کہ بھئی ایسے ایسے گھٹنا گھٹی ہے۔
کیونکہ وہ ریگولر ہمارے تو تھی نہیں, کتنے سال سے نہیں آ رہی تھی. اب کسی کو کچھ بات سمجھ میں آئی اور خالی ستسنگ کا بولا 7 تاریخ کا ستسنگ ہے تو کون کون آئے گا کون کون نہیں آئے گا, تو سب نے انگوٹھے کر دیے. آج تک تو نہیں ہوئے تھے یہ انگوٹھے. تو فون میں نہیں آتا آپ کے؟ میرا فون چھوٹا ہے دیدی, اس کے تو یہ ایسے نہیں کرنا ہے, خالی بولنا ہم آئیں گے, بس آپ کو اپنی بتانا ہے, ستسنگ میں ہی بتانا ہے. فون کو مت چھیڑو اتنا, وہ ایک وہ ہو جاتی ہے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہو. ہم انگریز ہو گئے جو یوں کر رہے ہیں یوں کر رہے ہیں. اب بھی ہم بھارتی ہیں اور ہمارے سنسکار الگ ہیں. श्रोता, अगर वे हमें दुख पहुँचाएं तो स्वामी जी वे हमें दुख पहुँचाएं तो हमारा बहुत जल्दी कल्याण होगा. हम उनकी सेवा करते हैं और वे हमें दुख देते हैं तो इससे हमें 2 गुना लाभ होगा. अब सुनो क्या क्या लाइन आई, बताओ किसकी समझ में. ہم تو ان کی سیوا کرتے ہیں اور وہ ہمیں دکھ دیتے ہیں تو کیا سوامی جی ہمیں 2 گنا لابھ ہوگا, ایسا پوچھا ہے شروتا نے. جس نے 2 گنا لابھ نہیں پوچھا تو پھر کیا ہوگا. اچھا کیا ہوگا. تو سوامی جی نے بتایا تمہیں 2 گنا لابھ ہوگا. یہ بات ستسنگ میں بہت پہلے آپ کو بتائی جاتی تھی. کیسے بتائی جاتی تھی, جس کو یاد ہو بتاؤ. دیدی میرے کو تو سب سے پہلے آپ نے یہی بات بتائی. کیا بتایا تھا؟ یہی کہ تم کو کوئی کچھ بھی بولے تم ان کو بھگوان روپ میں دیکھو کہ بھگوان کس روپ میں بات کر رہے ہیں اور تم جواب مت دو اور اس کو تو ریٹرن میں اچھا ہی آئے. سہن کرو بولے دیدی. تم ریٹرن کی اچھا ہی کیوں کر کے بیٹھے ہو. دیکھو संसार کے جو نیم قانون ہے, اگر آپ ابھی بھی ہم کہتے ہیں, آپ نے کہا ستسنگ میں آیا کرو, مجھے تو کوئی بھی ملتا ہے میں سب کو بولتی ہوں ستسنگ میں آؤ ستسنگ میں آؤ. تو کیا ہوتا ہے وہ کچھ بھی بولے پر ہم نے اپنی بات کہہ دی, ہمارا کام ہو گیا. نہیں آئے, ہم نے جو بولا ہے وہ ہم نے نہیں بولا, اس کے پرتی بھگوان کی وہ تھی کہ تم اس کو بولو, تو بھگوان خود سندیشہ دیتے ہیں وہ کہ تم اس کو بولو. ابھی آئے نہ آئے وہ پھر بھگوان کا لین دین ہوئے گا. کیا ہم نے اپنا کاریہ کیا, پر وہ آئے نہ آئے گا تو لے کے جائے گا کہ سندیشہ اس کو مل گیا, نہیں آئے گا تو بھگوان جانے اور وہ جانے. ہم نے اپنا کام کیا. اب ہم کہیں گے وہ آتے تو ہے نہیں, تو کیا کہیں, نہیں تم تو کہو. ہم کیا کرتے ہیں, اپنے طریقے سے संसार کی رچنا کر لیتے ہیں, اپنا संसार بنا لیتے ہیں اور اس संसार میں اپنے طریقے سے اپنی چلاتے ہیں. پرماتما کے یہاں ایسا نہیں ہوتا. تمہارے کو ریٹرن کیا بھی آئے اس سے تمہارا کوئی لینا دینا نہیں ہے. گیتا کا 12واں ادھیائے پڑھو, اس میں سب کچھ دیا ہوا ہے. 12ویں ادھیائے میں گیتا کے دھیان سے پڑھو اس کو, کہ رہنے کے لیے کوئی جگہ کیسی بھی ہو اس میں سکھ پوروک رہو. کیسی بھی تمہارے سامنے کیا بھی کوئی کرے تم اس میں سے بھی نکلو باہر. ہر استھتی سے باہر نکلنے کی کلا سکھائی گئی ہے, اور اس میں سے نکلنا جس کو آ گیا اس کا تو آنند شانتی کوئی چھین نہیں سکتا, کیونکہ وہ تو اب آزاد ہو گیا. سارے ڈر سے باہر کون ہوتا ہے, جس نے بھگوان کی شرناگتی لے لی. بھگوان ساری چیزوں سے اس کو بری کر دیتا ہے, پر کس کو, جو اس کی شرن میں جاتا ہے. 2 گنا لابھ ہوگا. ایک تو نشکام بھاو سے ان کی سیوا کرنے سے تیاگ ہوگا, اور دوسرا وہ ہمیں دکھ دیں گے تو ہمارے پاپ نشٹ ہوں گے, جس سے ہمارا انتःکرن شدھ ہوگا. تاتپریہ ہے کہ وہ ہمیں دکھ دیں گے تو انتःکرن کی پرانی اشدھی مٹ جائے گی, اور ہم نشکام بھاو سے ان کی سیوا کریں گے تو انتःکرن میں نئی اشدھی نہیں آئے گی. اس لیے ان کو سکھ کیسے پہنچے, اس کے لیے संसार میں رہنا ہے. اپنے لیے کچھ چاہنا ہمارا کرتویہ نہیں ہے,
ہمارا کرتویہ تو ان کی چاہنا پوری کرنا ہے. ان کی چاہنا پوری کرنے میں دو باتوں کا خیال رکھنا ہے. ان کی چاہنا نیائے یکت ہو اور ہماری سامرتھا کے انوروپ ہو. اگر ان کی چاہنا نیائے یکت ہو پر اس کو پوری کرنا ہمارے سامرتھ کے باہر کی بات ہو تو ہاتھ جوڑ کر ان سے معافی مانگ لیں کہ ہم تو اسمرتھ نہیں ہیں، ہم سمرتھ نہیں ہیں، ہمارے پاس اتنی شکتی نہیں ہے، اس لیے آپ معاف کرو. اگر سامرتھ ہو تو ان کی چاہنا پوری کر دیں. اس پرکار سنسار میں رہیں. کمل کا پتا جل میں رہتا ہے پر وہ جل سے بھیگتا نہیں. جیسے کپڑا بھیگ جاتا ہے ویسے وہ بھیگتا نہیں. جل اس کے اوپر موتی کی طرح لڑکتا رہتا ہے. بولیے شری ست گرو مہاراج کی جے، سچے دربار کی جے. سب تالی بجانا، بھجن گانا. جے پی لینا گرو نام کا پیالہ، سارے روگ مٹ جائیں گے. گرودیو گرودیو پی لینا گرو نام کا پیالہ، سارے روگ مٹ جائیں گے. گرودیو گرودیو امرت وانی دینی گرو نے سفل کیا جیون میرا. امرت وانی دینی گرو نے سفل کیا جیون میرا. ایسے گرو کو دنڈوت کیجے، سارے روگ مٹ جائیں گے. گرودیو گرودیو ایسے گرو کو دنڈوت کیجے، سارے روگ مٹ جائیں گے. گرودیو گرودیو پی لینا گرو نام کا پیالہ، سارے روگ مٹ جائیں گے. گرودیو گرودیو گرو ہی شکتی، گرو ہی بھکتی، گرو ہی شردا وشواس ہے. گرو ہی شکتی، گرو ہی بھکتی، گرو ہی شردا وشواس ہے. ایسے گرو کو من میں بسا لو، سارے روگ مٹ جائیں گے. گرودیو گرودیو ایسے گرو کو من میں بسا لو، سارے روگ مٹ جائیں گے. گرودیو گرودیو پی لینا گرو نام کا پیالہ، سارے روگ مٹ جائیں گے. گرودیو گرودیو گرو ہی اندر، گرو ہی باہر، گرو ہی میری سرشٹی ہے. گرو ہی اندر، گرو ہی باہر، گرو ہی میری سرشٹی ہے. ایسی اپنی درشٹی بنا لو،
مٹ جائیں گے گرودیو گرودیو ایسی اپنی درشٹی بنا لو سارے روگ مٹ جائیں گے گرودیو گرودیو پی لینا گرو نام کا پیالہ پی لینا گرو نام کا پیالہ سارے روگ مٹ جائیں گے گرودیو گرودیو ایسی مستی دینی گرو نے خود کو میں تو بھول گئی ایسی مستی دینی گرو نے خود کو میں تو بھول گئی تن من دھن ارپن کر دوں میں سارے روگ مٹ جائیں گے گرودیو گرودیو تن من دھن ارپن کر دوں میں سارے روگ مٹ جائیں گے گرودیو گرودیو پی لینا گرو نام کا پیالہ سارے روگ مٹ جائیں گے گرودیو